मुकद्दस मत्ती रसूल का अंजीली बयान और उसका 30वां बाब और 3 बाब की 12वीं आयत आज, जिस पर आज हम थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे कि इसमें से हमारा खुदा हमें क्या सिखाना चाहता। और यकीनन जब आपकी चर्च कमेटी बैठी होगी, लोगों ने अपने सिर जोड़े होंगे कि भाई इस बार जो हमारी सालाना जोहराबाद की सालाना कन्वेंशन है, क्या मौजू रखा जाए, क्या इसकी आयत रखी जाए। मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय होगी। कोई कह रहा होगा कि पुराने अहदनामे की इस किताब में से रखी जाए, कोई कह रहा होगा कि इस किताब में से ये आयत रखी जाए। अब जाहिर सी बात है किसी तरफ से ये राय भी आ गई कि इस बार क्यों ना मत्ती की अंजील के 3 बाब की 12वीं आयत रखी जाए और मजमून रखा जाए आखिरी अदालत, ताकि ये पता चले कि आखिरी अदालत में क्या होने वाला। और जब ये आयत सिलेक्ट हो गई, इस पर इत्तफाक कर लिया गया, तो पाक कलाम में लिखा है कि जमीन के ऊपर बैठकर जिस बात पर कादर मुतलक खुदा के लोग रजामंद हो जाते हैं, वो बाहमी इत्तफाक कर लेते हैं, तो कादर मुतलक खुदा आसमान के ऊपर क्या होता है, मुत्तफिक हो जाता। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि खुदा चाहता है कि आप भी जाने कि एक वक्त आएगा कि अदालत होगी। खुदा चाहता है कि आप जाने कि एक वक्त आएगा हमें हिसाब देना पड़ेगा। कादर मुतलक खुदा ये चाहता है कि हम इस बात को जाने और पहचाने कि एक वक्त आएगा कि इस आर्जी जिंदगी में रहकर हम जितने अमाल कर रहे हैं वो अच्छे हैं या बुरे, वो कादर मुतलक खुदा की हजूरी में पेश किए जाएंगे। देख मैं जल्द आने वाला हूं और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है, ताकि लोग जाने। इसका मतलब यह है कि खुदा चाहता है कि जोहराबाद और गिरदा नवा के लोग इस बात को जाने कि उनका खुदा जहां पर मोहब्बत करके वो सबूत देता है कि वो एक मुहिब खुदा है, वो प्यार करने वाला खुदा है, वो मोहब्बत करता है। लेकिन वही खुदा एक वक्त आएगा कि मुनसिफ बन जाएगा। क्या होगा जी? क्या बन जाएगा? लगता है वाकई थक गए हो। थकते असी भी बड़े गए हैं। 4 घंटे सफर करके आए हैं, फिर 3 घंटे तुसा इंतजार कराया है। 6 बजे पूरे सी रेस्ट हाउस पहुंच गए से। लेकिन अगर आप अभी तक बैठे हैं तो जरा थोड़ा सा साथ जरूर दें, ताकि पता चले कि आप यहां पर बैठे हैं। हाँ जी, बात क्या कर रहे थे कि कादर मुतलक खुदा क्या चाहता है। कादर मुतलक खुदा ये चाहता है कि वो प्यार आपसे वाकई करता है और अपने प्यार में उसने अपना इकलौता बेटा भी आपके लिए कुर्बान कर दिया। खुदा का बंदा यूहन्ना लिखता है 3 बाब की 16वीं आयत में कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। और अगर उसने अपना इकलौता बेटा बख्शा तो इसलिए बख्शा ताकि उस पर ईमान लाने के वसीला से ये दुनिया बच जाए। और उसी फिर इकलौते बेटे के वसीले से एक वक्त आएगा कि वो अदालत करेगा। क्या करेगा जी? अदालत, आखिरी अदालत, जिसको नाम दिया गया है आखिरी। उसके बाद कोई अदालत, उसके बाद कोई अदालत नहीं होगी। और उसी बात पर हम थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे। और जिन्होंने ये हवाला पूरा कभी पढ़ा, अगर आप मुकद्दस मत्ती रसूल के अंजीली बयान के 3 बाब को अगर आप इसको पहली आयत से लेकर पढ़ेंगे तो पहली आयत में जी जिन्होंने हवाला निकाला है, क्या लिखा जी पहली आयत में? 3 बाब की पहली आयत, कोई भी आप में से जी, शाबाश। क्या लिखा है यहां पर? 3 बाब की पहली आयत। उन दिनों में आगे क्या है? यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला
آیا. ان دنوں میں کیا ہوا جی؟ یوحنا بپتسمہ دینے والا آیا. یہ ان چند دنوں کی بات ہے جب اس خدا کے بندے نے خدا کے پیغام کو لوگوں کے سامنے رکھا، جس کا نام کیا ہے؟ یوحنا اصطباغی. کیا نام ہے جس کا؟ جسے ہم یوحنا اصطباغی یا یوحنا بپتسمہ دینے والے کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں. اب یہ آیا کہاں پر ہے؟ کہاں پر یہ آیا ہے جی؟ یہودیہ کے بیابان میں یہ آیا ہے، اور ایک منادی اس نے کی ہے. اس کی منادی کے الفاظ کیا ہیں؟ توبہ کرو. کیا کرو جی؟ اور اگر آپ اس بات پر غور کریں گے تو نہ صرف یوحنا اصطباغی کی منادی کا آغاز ان الفاظ سے ہوا، بلکہ اس کے ساتھ جب آپ اس بات پر غور کریں گے کہ خداوند یسوع مسیح نے جن الفاظ کے ساتھ اپنی منادی کا آغاز کیا تو وہ لفظ بھی یہی تھے. کیا تھے جی؟ وہی لفظ. خداوند یسوع مسیح نے بھی جب اپنی منادی کا آغاز کیا تو انہی الفاظ کے ساتھ کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. اور پھر جب آپ رسولوں کی تعلیم کی بات کریں گے تو رسولوں کی تعلیم میں بھی ایک بڑا بنیادی عنصر یہ تھا کہ آپ کو توبہ کی ضرورت، آپ کو واپس لوٹنے کی ضرورت، آپ کو واپس مڑنے کی ضرورت. کیونکہ جن راستوں پر آپ چل رہے ہیں یہ راستے درست نہیں ہیں. جس راستے کا انتخاب آپ میں سے ہر کسی نے کر لیا ہے وہ راستہ درست نہیں ہے. آپ کو واپس مڑنے کی ضرورت. اور جب یہ منادی اس نے کی تو آج چونکہ یہ حوالہ ہمارے سامنے ہے اور جو یہ آپ نے آیت مقدسہ رکھی ہے یہ بھی اسی کے الفاظ، ایسی مقدس یوحنا اصطباغی کے الفاظ، جو ہماری آج کی سندی آیت بھی ہے کہ اس کا تاج اس کے ہاتھ میں ہے، اور اسی کے یہ الفاظ بھی ہیں کہ توبہ کرو. اور جب اس نے منادی وہاں پر کی تو آج ذرا تھوڑی دیر کے لیے اس بات کو بھول جائیں کہ اس نے یہ منادی یہودیہ کے بیابان میں کی تھی. تھوڑی دیر کے لیے اس بات کو بھول جائیں کہ وہ ملک فلسطین تھا. اس بات کو تھوڑی دیر کے لیے بھول جائیں، ایک طرف رکھ دیں کہ یوحنا اصطباغی کی جو منادی تھی یہ یہودیہ کے بیابان میں ان لوگوں کے لیے تھی. اور اگر آج یہ کتاب مقدس آپ کے سامنے ہے، میرے اور آپ کے سامنے ہے، تو تھوڑی دیر کے لیے اس بات پر غور کریں کہ آج یہ کلام میرے لیے ہے. آج یہ کلام ذرا یہودیہ کو وہاں سے ہٹا کر تھوڑی دیر کے لیے آج یہاں پر ذرا جوہر آباد کا نام لکھ دیجئے. تھوڑی دیر کے لیے ذرا اپنا نام لکھ دیجئے کہ آج خدا کا بندہ یوحنا اصطباغی آج مجھ سے کلام کرتا ہے. آج اس کی منہ کی یہ بات جو اس وقت کے لوگوں تک پہنچائی، آج اس کے منہ کی یہ بات میرے لیے، آج خدا کا کلام میرے لیے ہے. اور اگر یہ قابل غور نہ ہوتا تو کبھی بھی یہ پاک کلام کا حصہ نہ ہوتا، کبھی بھی یہ پاک کلام کا حصہ. اور ایک اور بات، چونکہ یہ یسوع مسیح کا پیش رو ہے، جو لوگ کتاب مقدس کے پیغام کو سمجھتے ہیں، یوحنا اصطباغی اس لیے پہلے آیا تاکہ خداوند یسوع مسیح کے حوالے سے یہ بتائے کہ وہ کون ہے، کیسا ہے، اس کی خدمت کیسی ہوگی. یہ پیش رو ہے. اور یہ جو آیت رکھی گئی یہ بھی انہی آیات کا حصہ ہے کہ یہ لوگوں کے سامنے اس بات کو رکھ رہا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اصل میں ہے کیا، اور اس کا اختیار کیا ہے، یا وہ کیا کرنے آ رہا. اور پہلے جب آپ انہی آیات کو تھوڑا سا آگے جا کر پڑھیں گے، وہاں پر اس نے یسوع مسیح کے حوالے سے ایک اور بڑی خوبصورت بات کی. وہ یہ کی کہ جو میرے بعد میں آنے والا ہے، جو میرے بعد میں آنے والا ہے، میں کیا ہوں، اس کے جوتی کے تسمے کو کھولنے کے لائق بھی. یہ بات اس نے کیوں کی؟ یہ بات کرنے سے پہلے، اس سے پہلے کہ وہ یہ کہتا کہ اس کا تاج اس کے ہاتھ میں ہے، اس نے کیوں یہ بات کی کہ میں اس کی جوتی کا تسمہ بھی کھولنے کے لائق نہیں. حالانکہ اسی شخص کے بارے میں میرے اور آپ کے خداوند کے الفاظ یہ ہیں کہ جو عورت سے پیدا ہوئے ہیں، کون ہے سب سے بڑا؟
کون ہے یوحنا استباغی؟ سب سے بڑا ہے. اور جس کے بارے میں میرا خداوند کہہ دے کہ وہ سب سے بڑا ہے، جس کے بارے میں یسوع مسیح کی زبان مبارک سے نکلا کہ وہ سب سے بڑا ہے، وہ اس کے بارے میں کیا بیان دیتا ہے کہ میں اس کی جوتی کا تسمہ بھی کھولنے کے لائق نہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ وہ بیان کرتا ہے کہ اے لوگوں، جو تمہارے درمیان آنے والا ہے، تمہیں اس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے، تمہیں اس کے اختیار کو جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا کرنے آ رہا ہے، وہ کیا کرے گا، یا اس کا کام کیا ہے. اور جب ہم اس فرق کو جاننے کی کوشش کریں کہ یوحنا استباغی اور خداوند یسوع مسیح کے بارے میں جب اس نے یہ کہا کہ میں اس کی جوتی کا تسمہ بھی کھولنے کے لائق نہیں ہوں، ذرا ایک چھوٹے سے اس کے بچپن کے واقعے پر غور کرتے ہیں. اور آپ کو یہ پتا ہے کہ یوحنا استباغی کا اور جو خداوند یسوع مسیح کا ان کا آپس میں رشتہ کیا ہے؟ کوئی جانتا ہے جی؟ ان کا آپس میں جو رشتہ ہے، میں خونی رشتے کی بات کر رہا ہوں. خالہ زاد بھائی ہے. شاباش. اس کی ماں کا نام کیا ہے؟ اس کی ماں کا نام، یوحنا استباغی کی ماں کا نام، شاباش بچوں، الیشبا نام ہے اس کا. باپ کا نام کیا ہے؟ زکریا. شاباش. اور آپ کو یہ پتا ہے جب فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس پیغام لے کر آیا کہ خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی اور تو حاملہ ہوگی اور تجھ سے پیدا ہونے والا مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا، جب یہ خوشخبری مقدسہ کو ملی، مقدسہ مریم کو ملی، تو آپ کو یہ پتا ہے کہ وہ پھر اس کے بعد ملنے کے لیے گئی. کس کو؟ الیشبا کو ملنے کے لیے گئی. اور جب الیشبا کو ملنے کے لیے گئی، ذرا اس سین کو اپنے سامنے لے کر آئیں. جب الیشبا اس گھر میں، یہودیہ کے اس پہاڑی ملک میں، جب یہ الیشبا کو ملنے کے لیے جاتی ہے، جب یہ اس گھر کے اندر قدم رکھتی ہے جو الیشبا کا اور زکریا کا گھر ہے، اور جیسے ہی مقدسہ مریم انٹر ہوتی ہے ان کے گھر کے اندر، سامنے الیشبا کھڑی. اب جب سلام کیا کس نے؟ مقدسہ مریم نے سلام کیا کس کو؟ الیشبا کو سلام کیا. تو آگے سے جو لفظ ہیں الیشبا کے کسی کو یاد ہیں؟ جو لفظ الیشبا کے ہیں وہ کیا ہیں؟ تو مبارک ہے. شاباش. میرے خداوند کی ماں. یہاں پر ایک نقطہ بڑا قابل غور ہے. ایک اور بات، کبھی اس کے حوالے کو آپ جا کر مقدس لوکا کی انجیل میں پڑھ لیجئے گا، وہاں پر لکھا ہے کہ اس نے کہا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی. اور وہاں پر یہ بات بھی خاص طور پر درج کی گئی ہے، لکھا ہے کہ جیسے ہی وہ کہتی ہے کہ جیسے ہی تیرے سلام کی آواز میرے کانوں تک پہنچی تو بچہ مارے خوشی میں میرے پیٹ کے اندر کیا ہوا؟ اچھل پڑا. کیا ہوا؟ اور یہ اچھلنے والا بچہ کون ہے؟ اچھلنے والا بچہ کون ہے؟ اور جب آپ اس بات پر غور کرتے ہیں کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ کے اندر کیوں اچھلا، کیوں یہ بات خاص طور پر کتاب مقدس میں لکھ دی گئی. یہ بات یاد رکھیں کہ جب الیشبا نے سلام کیا مقدسہ مریم کو، مقدسہ مریم نے سلام کیا الیشبا کو، اور مقدسہ مریم کی آواز اس کے کانوں میں ٹکرائی، تو وہی آواز جب اس کے پیٹ کے اندر گئی، چونکہ اس کی زبان سے جو لفظ نکلے ہیں کہ میرے ہاں کون آئی ہے؟ میرے ہاں میرے خداوند کی ماں. کون آئی ہے میرے ہاں؟ میرے خداوند کی ماں. اور خداوند کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خداوند کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جس کے پاس اختیار ہوتا ہے. خداوند کا مطلب ہے مالک. اگر آپ نئے عہد میں پڑھیں گے، یونانی ترجمہ کریوس، خداوند، مالک. اگر آپ اسی لفظ کو عہد عتیق میں پڑھیں گے تو جب آپ پڑھتے ہیں خروج کی کتاب کا 3 باب اس کی 14 آیت، وہاں پر جب مقدس موسیٰ کے ساتھ مکالمہ جاری ہے جلتی جھاڑی میں سے خدا کا، مقدس موسیٰ نے سوال کیا، جب خدا نے کہا نا کہ جا اسرائیلیوں کو میرے لیے وہاں سے نکال ملک مصر میں سے، موسیٰ کا سوال تھا کہ میں کیا جا کر بتاؤں گا کہ مجھے کس خدا نے بھیجا ہے. مجھے خدا نے وہاں پر اپنا تعارف دیا تھا. پتہ کیا ہے وہ؟ میں جو ہوں. اور اسی کا ترجمہ یہوہ کیا جاتا ہے، اور اسی کا ترجمہ کتاب مقدس میں خداوند کیا جاتا ہے. اور جب الیشبا نے یہ الفاظ کہے کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی ہے، حالانکہ اسے پتا ہے
اس نے یہ نہیں کہا کہ تو میری بہن ہے، تو میرے پاس آئی ہے، اس نے کہا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی ہے۔ اور جب یوحنا اسباغی نے یہ سنا اپنی ماں کے پیٹ کے اندر کہ جس کو میری ماں بھی خداوند کہہ رہی ہے، اس کا مرتبہ کتنا بلند ہوگا، اور اس کے اچھلنے کا مطلب ہم یہ بھی لے سکتے ہیں کہ اس نے اپنی ماں کے پیٹ کے اندر کھڑے ہو کر جب الشبا نے اس کی ماں کو سلام کیا تو اس بیٹے نے ماں کے پیٹ کے اندر بھی یقیناً اٹھ کر اپنے خداوند کو سلیوٹ کیا ہوگا۔ اس لیے خاص طور پر لکھا گیا ہے کہ بچہ جیسے ہی تیرے سلام کی آواز میرے کانوں تک پہنچی تو بچہ مارے خوشی کے مارے، اسے بھی خوشی، ماں کو خوشی ہوئی ہے کہ میرے خداوند کی ماں آئی ہے، اور بیٹے کو خوشی ہے کہ جو میری ماں کا خداوند ہے وہ میرا بھی کیا ہے، وہ میرا بھی کیا ہے، اور میرا بھی یہ حق بنتا ہے کہ میں بھی اسے سلام کروں، میں بھی اسے۔ اور جب اسی کے بارے میں بتانے کا موقع آیا تو پھر اسی نے یہ بتایا کہ اے لوگو، اسی کو میں نے ایسے بھی سلام کیا تھا، اور آج جب وقت ہے کہ میں اس کا پیش رو بن کر اس کے بارے میں تمہیں بتاؤں تو میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں اس لائق نہیں ہوں کہ جھک کر اس کی جوتی کا تسمہ۔ یہ محاورتاً بات یہاں پر لکھی گئی رتبے اور مرتبے کو بیان کرنے کے لیے کہ جو خداوند ہے اس کے پاس کتنا رتبہ، کتنا مرتبہ اور کتنا مقام ہے، اور پھر اسی بات کو بیان کرتے ہوئے اس نے اسی کے اختیار کو بیان کرتے ہوئے آگے پھر یہ آیت بیان کر دی کہ اس کا چھاج یہ اس نے لوگوں کو مخاطب کر کے بات کی ہے، جہاں پر اس نے یہ بتایا کہ تم جو میرے پاس آ رہے ہو نا، میں تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آئے گا وہ تمہیں کیا کرے گا، وہ کیا کرے گا۔ اور پھر یہ بھی ساتھ یہ بھی یاد رکھو کہ اس کا چھاج اس کے ہاتھ میں ہے۔ اس کا چھاج کیا ہے جی؟ یہ وہ اختیار ہے۔ اور اس بات کو بھی یاد رکھیں، اگر جب آپ ان الفاظ پر غور کرتے ہیں، یہ بڑے دیسی سے لفظ ہیں، دیسی سمجھتے ہیں جی، جنہوں سے پنجابی کہہ سکنے ہیں، پینڈو بھی کہہ سکنے ہیں۔ کی کہہ سکنے ہیں جی؟ پینڈو بھی کہہ سکنے ہیں۔ کئی دفعہ سے انج دی لینگویج نا آج کل استعمال نہیں کرتے، لے ایک سانو کی آکھن گے، یہ تے پینڈو جو ہے مینرز کا بڑا خیال رکھتے ہیں، اپنی ڈریسنگ کا بڑا خیال رکھتے ہیں جی، بول چال میں کیا کوشش کرنے جو کہ لامے کدھر گئے ہوئی اردو بولی دی، کیوں بولنے ہیں اردو؟ تاکہ پتہ چلے پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ کیا خیال ہے جی؟ اپنے سٹینڈرڈ کو مینٹین کرتے ہیں جی، لیکن یہ لفظ بڑے دیسی سے ہیں۔ اس کا چھاج ہے، چھاج سمجھتے ہیں؟ جو گاؤں کے رہنے والے ہیں ان کو چھاج کا پتا ہوگا۔ چھاج کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے چھاج؟ گندم صاف کرتے ہیں، اور اصل میں پنجابی جڑا ساڈیاں بھੈਣਾں ماما بھੈਣਾں وہ دانے وچ پا کے نا چھٹیا جاتا ہے تیلیاں دا۔ آج کل کے بچوں کو پتہ نہیں ہے، لیکن ایک وقت تھا یہ چھاج اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور ایک اور چیز جو مرد لوگ استعمال کرتے ہیں، میں نے بچپن میں دیکھا ہے، جو آپ میں سے بڑے لوگ بیٹھے ہیں انہوں نے بھی اس بات کو نوٹ کیا ہوگا، گندم کو باہر کرنے کی ترنگلی کو دیکھا کتنے لوگوں نے؟ ترنگلی کے لیے بھی یہی لفظ استعمال ہوتا ہے۔ لیکن ایک اور بات اس کو سمجھنے کے لیے، کیونکہ خداوند یہ سمسی نے، آپ کو یہ پتا ہے کہ اس کا زیادہ تر کلام تمثیل کی صورت میں ہے، اور تمثیل کا مطلب ہوتا ہے چھوٹی سی ایسی کہانی، ایک ایسی کہانی جس میں لفظ کچھ اور استعمال ہوئے ہیں لیکن ان کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے۔ جہاں پر بھی بالکل ایسا ہی ہے، اور ایسی بات کو سمجھنے کے لیے میں آپ کے سامنے ایک کلیہ، اگر آپ خدا کے پاک کلام کو، اور خاص طور پر جب آپ نئے عہد نامے کی تعلیم اور نئے عہد نامے کی تعلیم میں سے اگر آپ خداوند یسوع مسیح کے کلام کو سمجھنا چاہتے ہیں تو ایک کلیہ آج نوٹ کر لیں، جسے کہتے ہیں کہ پلے باندھ لیں، کیونکہ یسوع مسیح نے تقریباً 37 یا 38 تماثیل ہیں جو چاروں اناجیل میں درج ہیں، جو میرے اور آپ کی خداوند کی زبان مبارک سے نکلی ہیں۔ کلیہ آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں۔ یہ 3 لفظ ہیں اصل میں۔ تمثیل میں ہوتا کیا ہے؟ تمثیل میں ہوتا یہ ہے کہ لفظ کچھ اور ہوتے ہیں اور اس کا مطلب کچھ، کوئی پہیلی کسی کو آتی ہے، پہیلی کسی کو آتی ہو، کوئی پہیلی
بچوں کو آتی ہے پہلی، آج کل بچوں کو پہلیاں کم ہی آتی ہیں کیونکہ آج کل موبائل کا دور ہے. ایسا سلسلہ ہم جب پڑھتے تھے اس وقت ہماری سلیبس میں بھی پہلیاں ہوتی تھی. ایک بڑی مشہور پہلی ہے پنجابی کی، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ سمجھ بھی جائیں گے. آتی سب کو ہے لیکن سارے ہاتھ یہ سونی کھڑا کر دے. کئی بار بیٹیاں لے پاس صاحب آخر گے دیسی جنے ہوں یہ گل کا بھی پتہ ہے لیکن پتہ ہونا چاہیے. نکی جی کڑی، ہاں ویکھیا ہوں سب نو آ گئی جی. نکی جی کڑی تے لے پراندہ، اس کا مطلب کیا ہے؟ سوئی دھاگا، یہ بھی سب کو پتہ ہے. پتہ سارے میں دس ہے میں کونے ہو رہے ہیں، تھک گیا مینوں پتہ ہے. تھوڑی دیر کے لیے ہاں جی نکی جی کڑی تے لے پراندہ. اب ہمیں پتہ ہے کہ جس کو یہاں پر نکی جی کڑی کہا جا رہا ہے یہ اصل مطلب نہیں ہے. اصل مطلب اس کا مطلب کیا ہے؟ کچھ اور ہے. اس کا مطلب کچھ، جب یہ کہا گیا کہ نکی جی کڑی لے پراندہ ٹری، ان آج کل دے بچے نو پراندے دا بھی نہیں پتہ ہے جی. ہوں میں دساں گا کہ سارا کہ رہا سانوں پتہ ہے. لے پراندہ ٹری. اب جب یہ پتہ ہے کہ کڑی سے مراد یہاں پر کیا ہے؟ سوئی. اور سوئی میں جو دھاگا ہوتا ہے وہ اس کا کیا ہے؟ وہ اس کا کیا ہے؟ پتہ لگ گیا ہے. ہونا وہ کیا ہے جس کا؟ یہی کلیہ ہے کہ جو لینگویج اب یہاں پر استعمال ہوئی، سامنے وہ آیت لکھے اس کا چھاج اس کے ہاتھ میں ہے. یہ اصل لفظ نہیں ہے، یہ وہ الفاظ ہیں جو لوگوں کے سامنے رکھ کر ان کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے. اور ایک اور اس کے حوالے سے بات ہے کہ اس کے بارے میں ایک جو اب پڑھی لکھی بات، یہ دیسی بات کی ہے کہ پڑھی لکھی بات کرتے ہیں. جب آپ اس بات کو سمجھنا چاہتے ہیں نا تو یہ کلیہ پلے باندھ لیں. ایک ہوتا ہے اس کا تصویری رخ، ایک ہوتا ہے جی پہلی کا تصویری رخ جسے انگلش میں پکچر پارٹ کہتے ہیں. پکچر پارٹ. دوسرا ریئل پارٹ. ایک کیا ہو گیا جی؟ پکچر پارٹ. ایک ہو گیا ریئل پارٹ مطلب جو اصلی رخ ہے. اور ایک ہوتا ہے کمپیریزن پوائنٹ. پکچر پارٹ، ریئل پارٹ اور کمپیریزن پوائنٹ. اب یہ وہ کلیہ ہے جو خداوند یسوع مسیح کی تعلیم کو سمجھنے کے لیے بڑا ضروری. تصویری رخ یا پکچر پارٹ سے مراد یہ ہے کہ جو کچھ تصویر ہمارے سامنے آتی ہے. اب یہاں پر تصویر کیا ہے کہ ایک چھاج ہے. تصویر کیا ہے جی؟ ایک تصویر یہ ہے کہ یہ پکچر پارٹ ہے لیکن ہمیں پتا ہے کہ یہ اصل رخ نہیں ہے. یہ تصویری رخ ہے، یہ پکچر پارٹ ہے، یہ اصل رخ نہیں ہے. اصل کیا ہے؟ اصل اس کا مطلب کچھ اور ہے. اب جو دوسری بات ہے وہ ہے ریئل پارٹ، جو اس کا اصلی رخ ہے. ایک ہے پکچر پارٹ جو دکھایا جاتا ہے لیکن ہمیں پتا ہے کہ اس کے پیچھے کچھ اور ہے. جس طرح پکچر پارٹ کیا ہے؟ نکی جی کڑی ہے پکچر پارٹ. نکی جی کڑی کیا ہے جی؟ پکچر پارٹ. لے پراندہ ٹوری یہ بھی پکچر پارٹ ہے لیکن اصل کیا ہے کہ وہ سوئی اور وہ اس کا پکچر پارٹ کیا ہے؟ سوئی اور دھاگا. اصل اس کی حقیقت کیا ہے کہ سوئی اور دھاگا. بالکل اسی طرح پھر اس کا کمپیریزن پوائنٹ. جب آپ کے سامنے پہیلی رکھی جاتی ہے آپ ذہن پر زور ڈالتے ہیں. آپ کیا کرتے ہیں؟ ذہن پر زور ڈالتے ہیں کہ یہ بات جو کی گئی ہے ایسا نہ ہو. اسی جو چھوٹے چھوٹے سنا تو کیا جاتے لے بھائی جی تو نہ بجھے گا سر چڑھ جائے گی. سر چڑی سمجھتا جی؟ سر چڑی بڑوں کو پتا ہوگا. بھائی یاری بڑے ہسے نے انہوں نے سارا سر چڑی ہو جائے لے سر نہیں. پھر ہم سوچتے تھے کہ کہیں ہمارے سر نہ چڑھ جائے. پھر سوچتے تھے کہ اصل میں یہ ہے کیا، پھر بتانے کی کوشش کرتے تھے. اب یہاں پر بھی خدا یہ چاہتا ہے، خدا یہ چاہتا ہے کہ جب اس کے پاک کلام میں اس طرح کی باتیں بیان کی گئی ہیں تو اس سے پہلے کہ یہ آپ کو پتہ ہی نہ چلے کہ اصل میں ہے کیا، اپنے ذہن پر زور ڈالیں. سوچیں اپنے ذہن میں کہ اصل میں یہ معاملہ کیا ہے. ہمارا خدا ہمیں کیا سکھانا چاہتا ہے؟ کیا وہ اندر کی بات ہے جو خدا ہمیں سکھانا چاہتا ہے؟ یہ ہے اس کا کمپیریزن پوائنٹ کہ آپ ان کا آپس میں موازنہ کریں کہ یہ اصل چیز کیا ہے، اصل کیا پیغام ہے جو ہمارا خدا ہمیں دینا چاہتا. اور پھر جب آپ کمپیریزن آپ اس کا کرتے ہیں نا تو پھر آپ اصل حقیقت کے اوپر پہنچ جاتے ہیں کہ یہ اصل میں اس کا جواب ہے. اور بالکل یہی لینگویج یہاں پر یوحنا اصطباغی نے بھی استعمال کی ہے. جو اس کا پکچر پارٹ ہے اس کا چھاج اس کے ہاتھ میں ہے.
खलियान का यहां पर लफ्ज है, यह भी उसका पिक्चर पार्ट है, असल बात इसके पीछे है। वजह यहां पर क्या है? वजह यह है कि खुदा आखिरी अदालत के बारे में हमें सिखाना चाहता है कि आखिरी अदालत के वक्त होगा क्या है। बज़ाहिर छाज दिखाया गया है, बज़ाहिर यहां पर छाज है, लेकिन एक और बात यहां पर काबिल गौर, वो ये कि ये लिखा है कि उसका छाज उसके हाथ में है। किसका छाज जी? उसका। और ग्रामर के एतबार से जब आप इस बात पर गौर करेंगे ना, तो ये लफ्ज इशारा कर रहे हैं, कुछ हमें बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जिसके हाथ में छाज होता है ना, वो जैसे मर्जी, क्यों जिदे हाथ से छाज होवे जिवे मर्जी छटे, जिवे की करे जी। क्या ख्याल है? जिसके हाथ में छाज होता है वो जिवे भावें जोर जोर देते भावें हौली, उसका छाज। इशारा ये है कि चूंकि छाज उसके हाथ में है, और छाज से मुराद इख्तियार है। छाज से मुराद क्या है जी? पिक्चर पार्ट छाज है, और असल में ये इख्तियार है जो मेरे और आपके खुदावंद के पास है। और अगर आप मुक़द्दस यूहन्ना रसूल का अंजीली बयान पढ़ेंगे और उसका 14वां बाब पढ़ेंगे, तो वहां पर लिखा है कि अदालत का सारा काम खुदा ने किसके सुपुर्द किया है? खुदा बाप ने किसके सुपुर्द किया है? बेटे के सुपुर्द किया है। और चूंकि ये आखिरी अदालत का वक्त है, लफ्ज यहां पर छाज है, तस्वीर ये दिखाई जा रही है, लेकिन उसका छाज, उसके छाज से मुराद ये है कि इख्तियार ये है, ये उसका इख्तियार, ये किसी और का, किसी और का। हालांकि दुनिया में बहुत से नजरियात पाए जाते हैं कि जब आखिरी वक्त होगा तो वो कैसे आएगा। ये तो सभी मानते हैं कि वो कैसे आएगा, या उसकी आमद कैसे होगी, या हो सकता है वो किसी का उम्मती बनकर आएगा। लेकिन ये बात याद रखें, खुदा का पाक कलाम हमारे सामने इस बात को रखता है कि ये इख्तियार है उसी का, और उसको इख्तियार किसी और ने नहीं, उसी के बाप ने दिया है अपने इकलौते बेटे को। और जब वो दुनिया में था तो भी वो इख्तियार के साथ आया, और जब वो आखिरी अदालत के लिए आएगा तो भी वो क्या होगा? इख्तियार के साथ। क्या आएगा जी? वो इख्तियार के साथ। वो कोई किसी के पीछे आने के लिए नहीं आ रहा, बल्कि वो दुनिया की अदालत करने के लिए आ रहा है। उसका छाज ये किसी और के बारे में। आज अगर दुनिया के मज़हब की बात करें, 10,000 से ज्यादा मज़हब है दुनिया में, लेकिन किसी के बानी के पास इस तरह का इख्तियार नहीं। आप मुताला कर लीजिए दुनिया की तारीख का, आप मुताला कर लीजिए, किसी के पास ऐसा इख्तियार नहीं है। अदालत का इख्तियार अगर किसी के पास है, अगर कोई तख्ते अदालत के ऊपर बैठेगा, अगर आप मुकाशवा की किताब पढ़ते हैं और उसका 20वां बाब उसकी 11वीं आयत, तो वहां पर लिखा है कि मैंने फिर एक बड़ा सफेद तख्त देखा। क्या देखा जी? मैंने एक बड़ा सफेद तख्त, और जो सफेद तख्त के ऊपर बैठा है, खुदा का बंदा कहता है कि मैंने उसको भी देखा, और सफेद तख्त के ऊपर बैठा हुआ कोई और नहीं है। सफेद तख्त के ऊपर बैठा हुआ, इसलिए ये एक नबूवती बात यहां पर यूहन्ना इस्तबागी ने की है कि उसका छाज उसी के हाथ में है। किस तो मंग के नहीं लिया, जिमें भैना तो भैन छज दई मैं अपने दाने छटने ने तो छट छुट के फिर वापस, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। ऐसी बात, उसी का छाज और उसी के हाथ में। अब आगे जब आप बात करते हैं कि वो करेगा क्या, अपने खलियान को खूब साफ करेगा, खलियान को खूब साफ करेगा। ये भी पिक्चर पार्ट है कि खलियान को बज़ाहिर वो तिरंगली के साथ दानों को ऐसे हवा में उड़ा रहा है, ये तस्वीर है। लेकिन असल बात यहां पर क्या है? असल बात यह है कि वो ईमानदारों को और बेईमानों को अलग अलग करेगा अपने इख्तियार के साथ। खलियान को साफ करने से मुराद क्या है? वो अपने खलियान को साफ करेगा, और सिर्फ साफ नहीं, यहां पर जो लफ्ज लिखा है खूब साफ। खूब साफ, खूब साफ से मुराद क्या है? कोई मिलावट फिर नहीं होगी कि नस नुस के रल के उधर रल जाएंगे। अगर खुदावन दी अख कदे अगे पिछे होगी तो पिछों किसी पिछों दी होगी, जिवें अजकल असीं दाल आलू लेने किधरे लाइन बनी होवे ना, किसी ऑफिस में आप चले जाएं, पाकिस्तानी के काम फिर उत्थे वेखण वाले हुंदे ने। क्या ख्याल है जी? ऐसा करते हैं जी, कोशिश करें दाल आलू के, ऐसा हो जाता है। कई बार फिर दाल लग भी जाता है, कई बार इंज हुंदा कोई छपड़ा पिछू ना कोई 500 फड़ा के ना 100 अगों बारों बार काम करा ली है, लेकिन वहां पर ऐसा
वहां पर ऐसा वो अपने खलियान को खूब साफ करेगा। और आगे भी वहां पर दो लफ्ज हैं, एक गेहूं और एक भूसा। एक गेहूं और रख, और गेहूं भी ये पिक्चर पार्ट है, और इससे मुराद ईमानदार लोग हैं। और जो भूसा है, इससे मुराद बेईमान लोग हैं। वो अलग अलग दोनों को कर देगा। दोनों को क्या करेगा जी? और आपने एक तमसील सीखी होगी, कड़वे दानों वाली और गेहूं वाली। किसी ने अपना खेत बोया, उसमें कोई कड़वे दाने भी बो गया। फिर जब मालिक को यह खबर मिली, मालिक ने कहा कि दोनों को इकट्ठा बढ़ने को, अब दोनों को इकट्ठा बढ़ने में भी एक हिकमत है। दोनों को इकट्ठा बढ़ने दो। क्यों खुदावंद ने कहा? हालांकि चाहिए तो यह था कि कड़वे दानों को उसी वक्त उखाड़ लिया जाता, लेकिन वहां पर मालिक ने कहा कि दोनों को इकट्ठा बढ़ने दो। याद रखें, आज भी दुनिया में होता क्या है कि खुदा कहता है कि इकट्ठे बढ़ते रहें। जो बेईमान भी हैं और जो ईमानदार भी हैं, सारे दुनिया में इकट्ठे ही रह रहे हैं। सारे क्या इकट्ठे ही रह रहे हैं। मालिक ने कहा दोनों को इकट्ठा बढ़ने दो, लेकिन एक वक्त आएगा फिर मैं अपने नौकरों से कहूंगा कि जो कड़वे दाने हैं इनको अलग कर दो, और जो गंदुम है उनको क्या करो, लेकिन बढ़ने इकट्ठा दो। आज खुदा क्यों बुराई को खत्म नहीं करता? आज खुदा क्यों गुनाह को खत्म नहीं करता? आज खुदा क्यों ऐसा नहीं? याद रखें, इसका मतलब यह है कि खुदा वक्त दे रहा है, क्योंकि पाक कलाम में लिखा है कि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि वो चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। खुदा तौबा तक नौबत पहुंचने के लिए, और याद रखें, खुदा आपका इस्तेमाल करता है बेईमानों के लिए, क्योंकि एक मुहावरा है कि खरबूजे को देकर खरबूजा। और खुदा चाहता है कि मैं और आप, जो हम मसीही लोग हैं, जो अपने खुदावंद के नाम से कहलाते हैं, जिनके बारे में मेरे और आपके खुदावंद ने कहा कि तुम दुनिया का नूर हो। तुम क्या हो? दुनिया का, और तुम नमक भी हो। खुदा चाहता है कि हमारे नेक कामों की रोशनी बेईमानों तक पहुंचे। हमारे नेक कामों की रोशनी उन तक पहुंचे, ताकि वो हमें देखकर क्या हो जी? और आगे खुदा ने ये भी कहा कि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। दोनों इकट्ठे बढ़ रहे हैं, लेकिन एक वक्त आएगा कि ये बढ़ने का वक्त खत्म हो जाएगा, और वो वक्त होगा आखिरी अदालत का वक्त। और आज रात यही यूहन्ना इस्तबाई के लफ्ज मेरे और आपके सामने भी हैं। आज क्या सबक है मेरे और आपके लिए? क्या हम यही समझते सोचते रहेंगे कि हमारा खुदा मुहिब खुदा है, वो तो प्यार करने वाला खुदा है? ये बात याद रखें, कदर मुतलिक खुदा की, बाइबल के खुदा की दो सबसे बुनियादी खूबियां, वैसे तो बेशुमार खूबियां हैं, लेकिन दो सबसे बुनियादी हैं। पहली ये कि वो प्यार करता है, और दूसरी ये कि वो मुनसिफ। पहली ये, और एक वक्त था कि उसने अपनी मोहब्बत में अपने इकलौते बेटे को जमीन पर भेजा। एक वक्त था कि उसके इकलौते बेटे ने अपनी जान कुर्बान कर दी, ताकि दुनिया तौबा करे और बच जाए, उस पर ईमान लाए और बच जाए। लेकिन एक वक्त होगा कि वही खुदा आखिरी अदालत भी करे, और वो वक्त बिल्कुल करीब है। अगर आप दुनिया के हालात को देखें, अगर आप दुनिया के मामलात को देखें, अगर आप आखिरी वक्त की निशानियों को देखें, कभी कंपैरिजन करें आपस में, तो आपको यह पता चलेगा कि आखिरी वक्त बिल्कुल नजदीक है। और बल्कि यहां पर इशारा भी किया यूहन्ना इस्तबागी ने कि जो कुल्हाड़ा है वो कहां पर रखा हुआ है? इसी हवाले में लिखा है जड़ के ऊपर रखा हुआ है। और जड़ के ऊपर रखने से मुराद यह है कि कोई वक्त अब वक्त बिल्कुल, हम ये कह सकते हैं कि ये भाई ये तो 2000 साल पहले बात की गई थी। आज भी ये बात याद रखें, ये खुदा का, अब हम खुदा को पाबंद नहीं कर सकते, खुदा को कर सकते। खुदावंद तू अभी कर दे ऐसा, ये उसी की पाक मर्जी है। लेकिन खुदावंद ये चाहता है कि जिस तक ये उसके पाक कलाम की आवाज जाए, वो अपनी अपनी जगह पर तैयार रहे। कि हो सकता है अभी, क्योंकि ये बात याद रखें, ऐसे इत्तेमाद करवाने का मकसद भी यही होता है कि लोग तौबा करें,
लोग खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें और हमेशा की जिंदगी के वारिस बन जाएं। और आज शाम भी ये पैगाम आपके सामने है। अगर पहले से आप एक ईमानदार के तौर पर जिंदगी गुजार रहे हैं, जहां पर एक और लफ्ज काबिल गौर है, और वो है कि वो गेहूं को कहां जमा करेगा? अपने खत्ते में, और भूसे को हमेशा की आग में जो बुझने की नहीं है। और जहां पर जो खत्ता है उससे मुराद उसकी हजूरी है। खत्ता से मुराद वो जगह है जिसके बारे में यीशु मसीह ने कहा कि जहां पर मैं हूंगा वहीं पर मेरे लोग भी होंगे। ये खत्ता वो, अगर उस खत्ते में जाना चाहते हैं, अगर पहले से तौबा कर चुके, अगर पहले से यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर चुके, अगर पहले से उसके इख्तियार को मान चुके हैं, खूबसूरत बात है, हमेशा की जिंदगी आपकी है। पाक कलाम गारंटी देता है कि जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। लेकिन अगर अभी तक आप इस बात से पीछे हैं, अगर अभी तक आप इसी बात के पीछे ही हैं कि ए जग मिठा ते अगला किन्ने, अगर आप इसी चक्रों में पड़े हैं तो याद रखें आप उस आग में डाल दिए जाएंगे जो बुझने की नहीं है, जो बुझने की जिंदगी भी हमेशा की है, और जिस आग में आप डाले जाएंगे वो भी हमेशा की है। फैसला आपके हाथ में। खुदा ने आपको वक्त दे दिया है, खुदा ने अपना कलाम भी आप तक पहुंचा दिया है, खुदा ने अपनी आवाज भी आप तक पहुंचा दी है ताकि आप बच जाएं। खुदा हलाकत नहीं चाहता। अपने अपने गिरबान में जरूर आज शाम झांकें कि आज का ये पैगाम मेरे लिए है। मैं क्या हूं, मेरी हैसियत क्या है इस जहान से जाने के बाद। क्योंकि आजकल ये भी बात मैं माजरत के साथ करना चाहता हूं, जो आजकल अंजील सुनाई जाती है खुशहाली की अंजील है कि दाया की देते जाएं और बचते जाएं, दाया की देते जाएं। और लेकिन याद रखें जहां पर खुदा आपसे प्यार करता है वहीं पर खुदा अदालत भी करेगा। वहीं पर कभी उस हमेशा जलते रहने वाली आग पर भी कभी उस तस्वीर को भी अपने सामने लेकर आए कि जब लोग वहां पर फेंके जाएंगे तो क्या हाल होगा उनका, क्या मंजर होगा। दोनों तस्वीरें आपके सामने खुदा का पाक कलाम रखता है। अगर हमेशा की जिंदगी है तो वहां पर क्या है, अगर अबदी आराम है तो वहां पर क्या है, और अगर अबदी हलाकत है तो वहां पर क्या है। जरा जरूर अपनी आंखों के सामने उस मंजर को लेकर आए। और अगर आप बचना चाहते हैं, अगर आप अबदी आराम पाना चाहते हैं, अगर आप यीशु मसीह के उस खत्ते में जाना चाहते हैं जो उसने आपके लिए तैयार किया है, अगर आप ये चाहते हैं कि वो आखिरी अदालत के वक्त आपको ये पैगाम दे और आपको ये दावत दे जिसका जिक्र इसी अंजीली बयान के 24वें बाब की 25वें बाब की 34वीं आयत में किया गया है कि ऐ मेरे बाप के मुबारक लोगो, ऐ मेरे बाप के, अगर मुबारक लोग बनना चाहते हैं, इस दावत को कबूल करना चाहते हैं, तो फिर जरूर है कि आज रात तौबा करें, जरूर है कि अपने गुनहगार होने का इकरार करें। अपना माजी, खुदा को आपके माजी से कोई सरोकार नहीं, कोई सरोकार नहीं है आपको खुदा के वो आपके माजी के साथ। जितने मर्जी गुनाह आपने अपनी जिंदगी में किए हैं, इनकी लिस्ट चाहे जितनी मर्जी लंबी, क्योंकि अगर हम गुनाहों की बात करें बेशुमार हैं। अगर आप भी ये सोचते हैं कि मेरे सिर तो लंगे, मेरे सब गुनाह एडे भारे होए रब्बा, आज शाम अपने खुदावंद के सामने, आज रात अपने खुदावंद के सामने अपने गुनाहों को रख दें। सलीब के ऊपर बहता लहू आज भी आपके लिए ताजा, आज भी यीशु मसीह की बाहें सलीब के ऊपर आपके लिए खुली। अगर उसे कबूल कर लेंगे उस खत्ते में जाने का परमट आपको मिल जाएगा, गारंटी मिल जाएगी। जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का, अगर पहले से गारंटी पास है खूबसूरत बात है, लेकिन अगर नहीं है आज रात अपने आप को खुदाम की हुजूरी में रखें, तौबा करें, यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें और अबदी आराम, अबदी सुकून और हमेशा की जिंदगी के वारिस बन जाएं। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पे। हमारा खुदा हमें ऐसा ही करने का फजल अता करे। आमीन।